इब्राहिम अलैहिस्सलाम के सुन्नत है, यानी इब्राहिम अलैहिस्सलाम की ये सुन्नत है। और बाद में आगे अर्ज करते हैं, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इसमें हमारे लिए क्या फायदा है, क्या अजर सवाब है? तो मेरे आकाए दो जहां वालिय कायनात सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक एक बाल आप अल्लाह की राह में जानवर कुर्बान करते हैं, उसके एक एक बाल के सदके अल्लाह तबारक व तआला आपको नेकी अता फरमाएगा। तो मेरे मुस्तफा करीम रऊफ रहीम के उम्मतियों, अल्लाह तबारक व तआला हमें कुर्बानी करने की तौफीक अता फरमाए। और आगे हुजूर दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, जिस शख्स ने दुनिया में कुर्बानी की होगी ना, जिसने कुर्बानी की, तो जब वो क़यामत वाले दिन जब कब्र से उठेगा, तो उसके सिरहाने की तरफ एक अजीब गरीब खूबसूरत एक सवारी खड़ी होगी। वो बंदा उससे पूछेगा, उससे सवाल करेगा, तो उससे पूछेगा, भाई तू कौन है? और वो जो सवारी होगी, तो उस जिसके बाल चांदी के, उस जानवर के बाल चांदी के, आंखें याकूत की और सींग सोने के होंगे। तो वो बंदा उससे पूछेगा, तू कौन है? मैंने तुझे ज्यादा खूबसूरत कभी देखा नहीं। वो सवारी बोलेगी, तुम मैं वो कुर्बानी हूं जो दुनिया में तूने मुझे कुर्बानी में ज़िबा किया था। अभी तुम मुझ पर सवार हो और मैं तुझे 50 साल लंबी मुसाफत चंद मिनटों में तुझे सफर करके अर्श इलाही के साए में पहुंचा दूंगा। मेरे आकाए दो जहां सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं, कुर्बानी किया करो, ताजा मोटा जानवर कुर्बानी किया करो, ये तुम्हारे कब्र हशर में काम आएगी। तो मेरे मुस्तफा करीम के उम्मतियों, पीरान पीर रोशन ज़मीर अपनी मशहूर किताब हुन्नत तालिबीन के अंदर वो लिखते हैं, हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम ने अल्लाह की बारगाह में अर्ज की कि या बारी ताला, ये कुर्बानी क्या है? हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम अल्लाह की बारगाह में अर्ज की, मौला उम्मत मुस्तफा की कुर्बानी का क्या सवाब है? तो अल्लाह तबारक व तआला ने इरशाद फरमाया, ए दाऊद, उसको कुर्बानी के हर बाल के बदले मैं 10 नेकियां अता कर दूंगा। हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम अल्लाह के नबी हैं, वो अल्लाह की बारगाह में पूछता है, सवाल करता है अपने रब से और अर्ज करता है, या बारी ताला, उम्मत मुस्तफा की कुर्बानी का अजर क्या है? तो अल्लाह तबारक व तआला इरशाद फरमाते हैं, दाऊद अलैहिस्सलाम, उसको कुर्बानी के हर बाल के बदले 10 नेकियां अता कर दूंगा और 10 गुना मुआफ फरमाऊंगा और 10 दर्जे भी बुलंद फरमा दूंगा। एक बाल के बदले आप अंदाजा लगाएं, एक जानवर के जिस्म पर बाल कितने होते हैं? एक बाल के बदले अल्लाह तबारक व तआला 10 नेकियां अता फरमाएगा, 10 गुना मुआफ फरमाएगा और 10 दर्जात भी बुलंद फरमाएगा। ये कुर्बानी करने वाले के लिए अजर सवाब है। तो मेरे मुस्तफा करीम के उम्मतियों, और आगे अल्लाह तबारक व तआला फरमाए, ए दाऊद अलैहिस्सलाम, क्या तुझे मालूम नहीं कि बेशक ये कुर्बानियां पुलसरात पर सवारी बनेगी। अल्लाह तबारक व तआला हजरत दाऊद अलैहिस्सलाम को फरमा रहे हैं और गुनाहों को मिटा डालेंगे। ये
کون لکھتا ہے؟ پیران پیر سیدنا عبدل قادر جیلانی بغدادی رحمتہ اللہ علیہ اپنے مشہور کتاب جو علماء اہل علم ہے وہ جانتے ہیں، غنیت طالبین مشہور کتاب ہے، اس کتاب کے اندر پیران پیر سیدنا عبد القادر جیلانی بغدادی رحمتہ اللہ علیہ نے لکھا ہے۔ تو میرے مصطفیٰ کریم کے امتیوں، ایک حدیث کے اندر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، اَقْدِمُوا دَحَایَکُمْ فَإِنَّهَا عَلَى صِرَاطِ مَضَایَکُمْ، اپنے قربانیوں کو بڑا کر دو کیونکہ وہ پلسرات پر تمہاری سواریاں ہوگی۔ اور آگے فرمایا جس سے پلسرات جلدی سے عبور کر سکو۔ تو میرے مصطفیٰ کریم رؤوف الرحیم کے امتیوں، یہ قربانی کرنے والے کے لیے اجر و ثواب جو میرے آقا و مولا صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا۔ اور میرے آقا دو جہاں والی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم خود قربانی کرتے تھے۔ مدینہ منورہ میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم 10 سال وہاں حضور نے قربانی کی، لیکن جب بھی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم قربانی کرتے تھے 2 قربانیاں کرتے تھے۔ صحابہ نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم 2 قربانیاں کیوں؟ 2 قربانیاں کیوں؟ میرے آقا دو جہاں والی کائنات صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا 2 قربانیاں اس لیے، ایک میں اپنے نام پر، ایک جو میرے غریب امت ہے جو قربانی نہیں کر سکتی اس کے نام کی، اس کے لیے قربانی کرتا ہوں۔ اور حضرت مولا کائنات علی المرتضیٰ شیر خدا کرم اللہ وجہ الکریم بھی اسی طریقے سے 2 قربانیاں کرتے تھے۔ جب مولا کائنات سے پوچھا گیا اے علی آپ 2 قربانیاں کیوں کرتے ہیں، تو مولا کائنات نے فرمایا مجھے حضور نے وصیت کی، مجھے حضور نے حکم دیا کہ آپ بھی 2 قربانیاں کیا کریں، ایک اپنے کے لیے، ایک جو میرے غریب امت ہے جو قربانی نہیں کر سکتی اس کے لیے آپ قربانی کریں۔ تو میرے مصطفیٰ کریم رؤوف الرحیم کے امتیوں، اللہ تبارک و تعالی ہمیں قربانی کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ ایک مسائل یہ بھی عرض کر دوں کہ ہمارے ہاں اس معاشرے میں، بالخصوص میں میرپور کی بات کر رہا ہوں، تو ہمارے ہاں مشہور ہے کہ عید کے دن روزہ رکھا جائے، یہاں اس معاشرے میں یہ عام ہے کہ روزہ رکھا جائے، عید کے دن روزہ نہیں ہوتا، عید کے دن بالکل روزہ نہیں ہے، یہ غلط ہے ہمارے معاشرے میں۔ ہاں یہ ایک مستحب عمل ضرور ہے، اگر آپ قربانی کے ساتھ پہلے کچھ نہ کھائیں، قربانی کے ساتھ اگر کوئی کھانا کھا سکے تو یہ مستحب عمل ہے، گناہ بھی نہیں۔ ایک بندہ اگر یہ نہ کرے تو گناہ ہوگا، گناہ بھی نہیں، اور یہ بھی نہیں کہ وہ روزہ ہے۔ جو ہمارے معاشرے میں، بالخصوص میں اپنے محلے کی بات کر رہا ہوں، آگے کیسے ہے یا کیسے نہیں، لیکن عید والے دن روزہ نہیں ہے، یہ آپ اپنے ذہن میں رکھا جائے۔ تو اللہ تبارک و تعالی ہمیں سمجھنے اور اس پر عمل کرنے کی توفیق نصیب عطا فرمائے۔ انشاءاللہ زندگی رہی تو کل عید الاضحیٰ کی نماز 7:45 بجے اس جامع مسجد محلہ غریب آباد میں ادا کی جائے گی۔ آپ تمام احباب کو آپ ذہن نشین کر لیں کہ 7:45 بجے انشاءاللہ عید الاضحیٰ کی نماز ادا کی جائے گی۔ اللہ تبارک و تعالی میرا سنانا، آپ کا سننا اور اس پر عمل کرنے کی توفیق نصیب عطا فرمائے۔